I am CSP Aisha Majid. I qualified CSS in 2021 and got allocated into Foreign Service of Pakistan. And then I qualified CSS again in 2022. आज मैं आपके साथ अपनी जर्नी शेयर करूंगी, which is a mixture of failure as well as success. और मेरे ख्याल में मेरी जर्नी से आप लोगों को बहुत कुछ सीखने को मिलेगा, क्योंकि जहां एक तरफ CSS एस्पायरेंट्स को इस बात का शौक होता है कि उन्होंने CSS देना और क्वालिफाई करना है, दूसरी तरफ उनको इस बात का डर भी होता है कि अगर फेल हो जाए तो क्या होगा. और मेरी पूरी जर्नी में ये सब चीजें हैं जो आपको आज देखने को मिलेंगी. एज फार एज माई जर्नी इज कंसर्न, तो मैंने ये जर्नी स्टार्ट की थी इन 2019 और मैंने ये सोचा कि मैं 2020 की अटेम्प्ट दूंगी एंड दैट वाज गोइंग टू बी माय फर्स्ट अटेम्प्ट. तो मैंने तैयारी शुरू की, लेकिन हुआ ये कि मैंने बीच में एक ऑप्शनल सब्जेक्ट इस तरह का सिलेक्ट कर दिया कि मैंने वो अटेम्प्ट फेल कर दी. यहां से एक लेसन सीखने को मिलता है कि आपने जब अपनी सीएसएस की तैयारी शुरू करनी है तो आपने अपने ऑप्शनल सब्जेक्ट्स को बहुत वाइजली चूज करना है. इस बारे में थोड़ी देर आगे चल के भी मैं बात करूंगी. Anyway, जो बात मेरे लिए मोटिवेटिंग फैक्टर बनी, और यही बात मैं उन लोगों को बताना चाहूंगी जो एक मरतबा सीएसएस फेल कर लेते हैं और ये सोचते हैं कि अब अगर दोबारा देना है, या फिर 2 मरतबा सीएसएस फेल कर लेते हैं और ये सोचते हैं कि अब दोबारा देना है, तो उनको किस चीज पे फोकस करना चाहिए. जब मैंने सीएसएस की पहली अटेम्प्ट फेल की तो मैंने उन चीजों पे फोकस रखा जो मेरे सब्जेक्ट्स पास हुए थे, और क्योंकि मैं 11 सब्जेक्ट्स पास कर चुकी थी और उसमें सबसे बड़ा मोटिवेटिंग फैक्टर ये था कि मेरा एसए और प्रेसी दोनों सब्जेक्ट्स पास थे, जो कि सबसे ज्यादा लीथल सब्जेक्ट्स माने जाते हैं, तो मेरे लिए वो एक मोटिवेटिंग फैक्टर बना. तो अगर आप भी सीएसएस में फेलियर फेस करते हैं तो आप उस चीज पे फोकस रखें कि अगर आपके 2, 3 या 4 सब्जेक्ट्स में अच्छे मार्क्स आए हैं तो इसका मतलब है आप बाकी सब्जेक्ट्स में भी अच्छे मार्क्स ले सकते हैं. फिर मैंने सीएसएस 2021 की अटेम्प्ट दी with this motivation कि if I can pass essay and pressy and all the other subjects, I can qualify it. जब CSS 2021 दिया, अल्हम्दुलिल्लाह with the blessings of Almighty Allah, I got allocated into Foreign Service of Pakistan. फिर मैंने ये सोचा कि 2 अटेम्प्ट्स क्योंकि मैंने पास कर लिया और उसमें एसे प्रेसी भी पास कर लिया है, तो क्यों ना मैं एक दफा फिर से अटेम्प्ट देके देखूं कि एसे और प्रेसी की जो टिप्स और ट्रिक्स मैं अप्लाई कर रही हूँ क्या वो तीसरी मरतबा भी अप्लाई होंगी. तो मैंने CSS 2022 भी दे दिया एंड आई क्वालिफाइड इट अगेन. लेकिन मैंने इंटरव्यू ना देने का फैसला किया क्योंकि मैं सीट वेस्ट करके किसी और का हक नहीं लेना चाहती थी, एंड आई वाज वेरी हैप्पी इन फॉरेन सर्विस ऑफ पाकिस्तान. एज फार एज माय एजुकेशनल बैकग्राउंड इज कंसर्न, आई हैव डन मास्टर्स इन बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन फ्रॉम हजारा यूनिवर्सिटी मानसेरा, एंड मानसेरा इज वेयर आई बिलोंग फ्रॉम. वेल दैट मीन्स के मेरा डोमिसाइल खैबर पख्तूनख्वा का बनता है, तो थोड़ी सी बात डोमिसाइल्स पे कर लेते हैं, क्योंकि कुछ एस्पायरेंट्स को इस चीज का भी अंदाजा नहीं होता कि उनका कॉम्पिटिशन बेसिकली सीएसएस में होता किसके साथ है. उनको ये लग रहा होता है कि उनका कंपटीशन ओवरऑल सबके साथ है जो पाकिस्तान से लोग आके सीएसएस देते हैं. हालांकि इस तरह से नहीं है. सीएसएस में सीट्स की डिस्ट्रीब्यूशन हुई होती है एज पर योर प्रोविंसेस. तो खैबर पख्तूनख्वा के लोगों का सिंध के लोगों के साथ कोई कंपटीशन नहीं है, सिंध के लोगों का बलूचिस्तान के लोगों के साथ कोई कंपटीशन नहीं है, पंजाब के लोगों का इन तीनों सूबों के लोगों के साथ कोई कंपटीशन नहीं है. तो सीट्स डिस्ट्रीब्यूट हुई होती है एज पर योर कोटा. आपने ये करना होता है कि 600 प्लस मार्क्स लेने होते हैं, एंड इफ यू बिलोंग टू बलूचिस्तान 600 मार्क्स लेके एलोकेशन हासिल करना इज वेरी इजी. इफ यू बिलोंग टू सिंध तो उससे थोड़ा सा मुश्किल होता है, लेकिन फिर भी आसान होता है. खैबर पख्तूनख्वा में और पंजाब में आके कंपटीशन थोड़ा सा टफ हो जाता है, तो आपको 600 प्लस मार्क्स थोड़े से एडिशनल मार्क्स लेने होते हैं इन ऑर्डर टू गेट एलोकेशन. एक चीज और मैं आपको बताती चलूं कि जब मैंने अपने सीएसएस की प्रिपरेशन स्टार्ट की, तो जब आप प्रिपरेशन शुरू करेंगे आपको भी ये चीज फेस करनी पड़ेगी कि जैसे जैसे आप तैयारी कर रहे होते हैं, और 12 सब्जेक्ट से जाहिर सी बात है आपको बहुत सारा टाइम स्टडी को देना होता है, तो बीच में बहुत दफा ऐसा होता है यू वांट टू गिव अप, आप छोड़ देना चाहते हैं और आप ये सोचते हैं कि इसको छोड़ के कोई और काम कर लूं, किसी और चीज की प्रिपरेशन कर लूं, सीएसएस की प्रिपरेशन नहीं हो रही, मुश्किल है. तो ऑब्वियसली आप अपने लिए कोई मोटिवेटिंग फैक्टर ढूंढते हैं. मेरे लिए मोटिवेटिंग फैक्टर ये था कि जब मैंने 2019 में सीएसएस की प्रिपरेशन स्टार्ट की, तो जो चीज मैं खुद पढ़ा करती थी मैंने उसी चीज की वीडियो बना के यूट्यूब पे अपलोड करना स्टार्ट कर दी, और दैट इज फ्रॉम वेयर लर्न टू लीड विद आयशा बिगैन. आप लोगों में से बहुत सारे लोगों ने ये चैनल देखा होगा और इसकी वीडियोस भी देखी होंगी. मैंने ये करना शुरू किया कि मैंने वो वीडियोस बनाना शुरू की जो कि लोगों को पसंद आती थी, और लोग कमेंट्स करके ये कहा करते थे कि मजीद वीडियोस बनाएं. उससे मैं मोटिवेट होती थी, मैं मजीद चीजें पढ़ती थी और मैं वीडियोस अपलोड करती थी, which help people a lot. और बहुत सारे लोगों ने उन वीडियोस से बेनिफिट हासिल करके भी सीएसएस क्वालिफाई किया है, and which is I think a little contribution from my side to the society. Anyway, जैसे जैसे टाइम गुजरता चला गया और जब मैंने ये चीज भी रियलाइज कर ली कि मैंने तीनों अटेम्प्ट्स में सीएसएस एसए और प्रेसी पास किया है, तो I decided that there are some tips and tricks which I have जो मैं लोगों के साथ आगे शेयर कर सकती हूँ, क्योंकि ये दोनों बहुत लीथल सब्जेक्ट्स हैं और इनमें लोगों को राइट गाइडेंस देने की जरूरत है, बजाय इसके कि इन सब्जेक्ट्स से लोगों को डराया जाए. इसलिए I started a platform, the Leader CSS Academy LCA, जहां पे मैं इस चीज के लिए डिटरमिन्ड थी कि स्टूडेंट्स को क्वालिटी प्रोवाइड की जाए, ये ना सोचा जाए कि इसको एज अ बिजनेस लेके चला जाए. सो द लीडर सीएसएस अकेडमी इज हियर फॉर यू टू हेल्प यू आउट विद योर सीएसएस प्रिपरेशन इफ यू वांट.
اب کچھ بات اس بارے میں کر لیتے ہیں کہ سی ایس ایس میں 98% آف دا اسپائرنٹس فیل کیوں ہوتے ہیں اور صرف 1.8 یا 2% ریشو کیوں ہوتا ہے پاس کرنے کا. اور اب آپ سب کو یہ بات پتا بھی ہے کہ موسٹلی لوگ ایسے یا پریسی کے پیپر میں فیل ہوتے ہیں. یہی دو پیپرز ٹارگیٹ کیے جاتے ہیں موسٹ آف دا ٹائمز. اور کیونکہ میں نے ایسے اور پریسی تینوں مرتبہ پاس کیا تھا تو آئی تھنک آئی ہیو دی آنسر ٹو دس کوسچن. وہ آنسر یہ ہے کہ دیکھیں سی ایس ایس انگلش ایسے میں 4 چیزیں ہیں جن کی بیسس پہ ایگزامینر آپ کو پاس یا فیل کرنے کا فیصلہ کرتا ہے. اس میں سب سے پہلی چیز ہے اسٹرکچر, دوسری چیز ہے کوہیرنس اینڈ کوہیژن, تیسری چیز ہے لینگویج, اور چوتھی چیز ہے کانٹینٹ. اگر آپ نے ان چاروں چیزوں پہ کام کیا ہوا ہے تو آپ کا ایسے کبھی بھی فیل نہیں ہوگا. اب مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ اسٹوڈنٹ اسٹرکچر بھی کہیں نہ کہیں سے سیکھ لیتے ہیں, کوہیرنس کوہیژن کا بھی ان کو کہیں نہ کہیں بتا دیا جاتا ہے, ان کو پتا چل جاتا ہے, کانٹینٹ بھی وہ کہیں نہ کہیں سے پڑھ کے چلے ہی جاتے ہیں. جہاں مسئلہ آتا ہے وہ لینگویج ہے. اب لینگویج میں دیکھیں جب سی ایس ایس کے لیے ایلیجیبلٹی کرائٹیریا یہ ہے کہ آپ نے بی اے کوالیفائڈ ہونا ہے تو آپ ایلیجیبل ہو سی ایس ایس دینے کے لیے. اس کا مطلب ہے کہ آپ کو بی اے لیول کی انگلش آنی چاہیے, لیکن وہ انگلش کریکٹ انگلش ہونی چاہیے. آپ سے سی ایس ایس میں یہ ریکوائرمنٹ نہیں ہوتی ہے کہ آپ کو کوئی بہت موٹے موٹے جارگنس پتا ہوں, آپ نے کوئی بہت فلاوری لینگویج یوز کرنی ہے. نہیں, یو ہیو ٹو کیپ یور لینگویج سمپل. وہ گرامیٹیکلی کریکٹ ہونی چاہیے, کوئی سینٹینس اسٹرکچر کے ایررز نہیں ہونے چاہیے, آپ کی اسپیلنگ مسٹیکس نہیں ہونی چاہیے. اگر یہ سب چیزیں آپ انشور کرتے ہیں کہ آپ کے سی ایس ایس انگلش ایسے میں ہیں, اور کیونکہ یہی سب چیزیں آپ کے پریسی کے سلیبس میں بھی ہیں اور پریسی لکھتے ہوئے بھی یہی سب چیزیں کاؤنٹ کرتی ہیں, تو اگر آپ نے ان چیزوں پہ محنت کی ہوئی ہے تو آپ کا ایسے اور پریسی دونوں پیپرز پاس ہوں گے, وہ فیل نہیں ہوں گے. مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ اسپائرنٹس ان دونوں پیپرز کو اینڈ تک کے لیے چھوڑ دیتے ہیں اور جن سبجیکٹس کا ان کے پاس مٹیریل اویلیبل ہوتا ہے ان کو پڑھنا شروع کر دیتے ہیں. اس میں یہ ہوتا ہے کہ ان دی اینڈ جب ایسے اور پریسی کی تیاری کا اتنا ٹائم بھی نہیں رہتا, ایگزام پریشر بھی بڑھ جاتا ہے کیونکہ پیپرز قریب آ رہے ہوتے ہیں, تو وہ ڈیو ٹائم نہیں دے پاتے ایسے اور پریسی کی تیاری کو. تو میرے خیال میں اسپائرنٹس کو یہ کرنا چاہیے کہ سب سے پہلے ان کو کچھ بھی انگلش میں کوئی ایک پیراگراف, کوئی آؤٹ لائن وغیرہ بنا کے کسی سے چیک کروانی چاہیے, کسی ایسے شخص سے جس نے آلریڈی سی ایس ایس کوالیفائی کیا ہو. وہ کوئی بھی ہو سکتا ہے, آپ کے سوشل سرکل میں کوئی بھی ہو سکتا ہے. آپ کو یہ پتا چل جائے گا کہ آپ کی رائٹنگ میں کیا ڈیفیشنسیز ہیں اور کیا آپ کو اس کو گرامیٹیکلی امپروو کرنے کی ضرورت ہے یا آپ کو کسی اور طریقے سے اس کو امپروو کرنے کی ضرورت ہے, اسٹرکچر وائز یا جو بھی. جب آپ کو اپنی ویکنیسز کا پتا چل جائے گا تو پھر آپ اس کو بہتر کر سکتے ہیں. وہ اسپائرنٹس, کیونکہ مجھ سے بہت سارے اسپائرنٹس یہ چیز بھی پوچھتے ہیں کہ ان کی انگلش ویک ہے, ان کو کیا کرنا چاہیے, تو میں 1-2 بکس ریکمینڈ کر لیتی ہوں جو کہ انگلش گرامر کو بہتر کرنے کے لیے آپ کو بہت فائدہ دیں گی. ان میں سے ایک ہے ریمنڈ مرفی کی انگلش گرامر کی بک, اور دوسری ہے آکسفورڈ پریکٹس گرامر بائی جان ایسٹ وڈ. اگر آپ ان دونوں میں سے کوئی بھی بک کنسلٹ کریں تو آپ کو انگلش گرامر بہتر کرنے میں بہت فائدہ ہوگا.